अब मैं जनाब शेख बशीर बहश्ती को दावत दूंगा कि वो तशरीफ लाए अली अलैहिस्सलाम और नहजुल बलागा के हुजूर पर गुफ्तगू फरमाएं। मोहतरम जनाब शेख बशीर बहश्ती। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुम्मा सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला अहलि बैतिहि अल-अइम्मतिल मअसूमीन अल-मुंतजबीन अल-मुकर्रमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिन अल-आन इला लिक़ाइ यौमिद्दीन। अम्मा बअद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अली मिन्नी व अना मिन अली सामान लुत्फ न असबाब अब्बासी बेबुनियत सामान लुत्फ न असबाब अब्बासी बेबुनियत ज़रबा अली सिफत कुन निहकन बया अली माशाअल्लाह। रोज़ मिलादत बासआदत मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब हवाले का अव्वल इमाम ज़मान तमाम उम्मत मुस्लिमा बिलहज़ दिल नूरानी महफिल शख्सियती मीर महफिल उलमाए किराम सादात एज़ाम आमाइदीन शहर जवानान मिल्लत मेहमानान तमाम गाने खत्मल्लाह हदी तबरीक पेश के अशआर हवाले का मुख्तसर दितो पाज़िम जाको जाकर खने दुबे मौजूद साले चिपन बिन योहान सा मुख्तसर शख्मो जनगार तमाम नमनसा इंतजार यत्ता अंबियाए अज़ाम इंतजार यत्ता पैगंबर मुबव्वत एलान इंतजार को दिल वाक़िज़ों से दिल ज़क़्विन माशाअल्लाह हरदम जवानान गामने खत्मल्लाह हदी तबरीक पेशकत मुबारकबाद पेशकत शुक्रिया अदा करत ज़हमत पे से देखे शाफिती तकरीबन 3-4 साल दूर हाजिर जुफर से तमन्ना इसमें बहर जहन्नम जुलूसी रैली शक्ल का बायत उम्र को सुधरे लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो जनाब अल्लामा शाहबज़ शाहको बहश्ती शाहको ज़ाहिरी शाहके गोश मरहून मिन्नतिन कौन कोशिश का यार अली शोकुर रज़ाम औसत इंशाअल्लाह आइंदा से इमाबात शोकुर कज़ा उम्मीदियत इंशाअल्लाह अरे खाल में शजरा जरूर बोलेगा जो खुश नसब है वो नारा जरूर बोलेगा कोई भी बोले न बोले खुदा की कसम अली की शान में काबा जरूर बोलेगा।
नहीं यहाँ किसी लंबी दलील की, आमद हुई खुदा और नबी के वकील की। आए अली तो काबे की किस्मत पलट गई, आए अली तो किस्मत पलट गई, अब खुशी से बोला देवार फट गई। हैरान है फातिमा हरम में किधर से जाए, हैरान है फातिमा हरम में किधर से जाए, देवार कह रही कि बीबी इधर से। गैरों के वास्ते है जाए तो डर से जाए, लेकिन जो अहली बैत है चाहे जिधर से जाए। مولا علي شعبي توصل مولا علي شعبي شسكان مولا علي شعبي ناشا قادمي قدول كان مولا لبسنا عجب حديث مولا پیغمبر کا سلمت اتاني جبرائيل شعبو جحشن نازل من قبل ربي خدای می خدا पे तरफ में नाजिल सुन और या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम खुदा जियाना सलाम कुन जुसम दो जुबे खुदा का सलाम जुसम वयक़ूल बशर अखीका अलीयन यरफोन अली बशारतन दोची बशारतन कसर वजू बिअन्नी ला उअज़्ज़िबु मन तवल्लाहु
वला अरहमु मन आदाहु başa Ali başarat edebil suçigisi Ali'ler destan dolana herkes azap kıyamet ve suçigisi Ali'ler destan boğaz yahmet dolan zerreti bu hesaplar rahim kıyamet di başarat o yani Ali'ler sonuçum ab azizandım bozargalarındım yani Ali'ler zaman de hesap verge yani सवाल बस आया वालिदैन हिसाब पर क्या अली याद तो बखाले कसर को जवाब मिलता तो बखाले औलाद बराबर हिसाब अली लगा याद तो बखाले माल दौलत हिसाब अली लगा याद तो बखाले सिर्फ सले क्यों भी नामों में के हिसाब खुदान मगशिक दूसरों को चादर मज़री यहाँ शिरना चिट्टा बाहर बनिया यहाँ शिरना बाहर मज़री यहाँ शर्म देना ना अगर यहाँ तो जिच्ची सोना का चिट्टा बाहर मुझसे तो जब अच्छा बाहर बना और नशीस की विशाल का नशीन आरे नशीस तुझी तो यहाँ से कौमर यहाँ कुछ इधर बाहर अच्छी भरोसा नहज अल-बलागा कुरान बोलो बात तो मामूली किताब से من عزيزانكم नहज अल-बलागा अली कलिमातुन अली खुतबातुन अली नामों अली मुख्तसर कलिमात क़सातुन नहज अल-बलागा बारिनो जूर्जिया जुर्दात मसीही लुबनान और मिस्र नो दरसों में ताज़ीम तारीख नवीस व मुदर्रिस इन खुशदरत मस्जिद 200 मरतबा नहज अल-बलागा तिलावत करते मुतालियात करते फिर भी दर्शन तक ना किस लगी जो नहज अल-बलागा का कोई नाली जब नहज अल-बलागा तो भी असमत को शराफत मकान न शराफत जहज़ाब फसा हदी अन्नार को याज़ी जब अन्नार दरस 200 मरतबा तिलावत बस दर्शन तक यानी तिश्ना बाकी यानी मुंफरद अली जब नहज अल-बलागा अली कलिमात कुन दोशिदाना मसीही दानिशवर चीज़ से ज़रूरत है अगर इस ज़मान को मिलो अली मौजूद जो सुनो मस्जिद को सुनो अली शख्स से खुतबात मिल मयती जब दौर को की दौर पे ना अगर मौजूद जो सुनो कोफात दुनिया के मर्शिदानम दरिया बेइंबा अली नहज अल-बलागा अली खुतबात अली कलिमात अली तकारीर कुल्ला कोफात नगद समंदर को इनबा लेकिन अफसोस की दौर पे नदने अज़ीम हस्ती मच लेकिन क्या अज़ीम हस्ती में नमूना व तोहफे तो देखा नहज अल-बलागा शुक्र शख्सियत दोशिदना इब्न अबिल हदीद मुअतज़िलिया अल-मदाइनीन इब्न अबिल हदीद ज़रत अगर दुनिया की खुतबात फसहाकुन बुलगाकुन उलमा दानिशवर गम्मा मर्ज़िल्ला जमाअत दो तरफ ला नहज अल-बलागा अगर तिलावत बसनारिक देना बख्शिक बेइख्तियार अली खुद पे तरफ ला अली कलिमात की तरफ ला सजदे बेइंबा चनांचे कलामुल्लाह इलाही मकाबिल्ला आयत मकाबिल्ला इंसान सजदे बेरी खुदा का वाजिब करार सजदा करे खुदा समझा को मर्ज़ जिन्ह सजदा वाजिब मर्ज़ शुहला सजदा जायज़ मुस्तहब दोनों तो अली खुतबात अल्लाहु अकबर अली कलिमात अली नहज अल-बलागा दिल
चिकन फसाहत दरिया चिकन अली जाकर नहजुल बलागो कहता बचानी को जिसा है पर दसनारिक दस फसाहत नम पे न जुम्मती निमोज असनारे अली ये बलागो हैदरी बलागत रिंहत में अल्लाह अकबर के कोज असनारिक अमीर المؤمنين علي قالت نحج البلاغين بس مختصر آخر مختصر جلدت چیز نحج البلاغی اول آخر تک چلمنتو موضای کائنات سے یاد سے ساکو گمبت احمدیت کو چی طرف لا گمبت زیادہ تر یانور تقوی پرہیزگاری طرف لا اشارہ بسیت کعجیب جسیت اگر مولا سے مسجد سے لکسر جوٹ اعینونی مسجد دنیا دکھا تو اسکوری کا زندگی چھتو اوہ تو زرد دن گزرگواران کو مسجد دنیا دکھا تو اسکوری کا چھتو سمیمہ بنچے کا زندگی کا چوس لیکن یدان دو برداشت کو جسمت لیکن برای اللہ اعینونی بورع واجتہاد معلیل روح بس تقوانا پرہزگاری معلیل مددس تقوانا پرہزگاری واجبات پابند بگا حرام لقلن نتشدانا وغیر دی چیزات کن شدانا لقلنم معلیل روح بس بلن عزیزان کن دلن کی کیرم رجب کل دنیا مسلمان یکسا چہتا و عظمت شرافت منزلت یا جیسا و دبدبنم علی جشن منایت ایران خان دے حساب عراق خان دے حساب ہندوستان خان دے حساب پاکستان دے حساب دن دنیا دی گاہ مسلمان نشن گایت دیت علی جاپر جشن علی جاپر تحاریر علی جاپر سکا علی جاپر اشعار علی جاپر وغیرہ مدح سرائی وغیرہ یاد حساب دن دنیا علی تذکرین الدنیا تو سکلن یوم عزیزان کن لیکن علی شاہ عجیب جملے کا سلمت مع علی افضل قسم مظلوم آخر نسم علی مظلوم علی مظلوم چاہ کہ دنیا تو مع علی زین فریاد علی مرح سرائی علی جشن علی تغارین علی جاپے عید وغیرہ کہتا کو یاد سے سب علی منائر کھن دنیا کی دم سے تو دوسرے فرقہ علی چاہ مظلوم آیت کیوں کہ علی چاہ رحبت و یامت شاید مولا علی چاہ پر کھاتکو چی کجت بس یہاں زیادہ جو بندامت علی کھاتکو علی رنو خدا رنو رسول رنو چی کھجو گلفرس وغیرہ ظاہری کمبان بلے گا ظاہری شوشات بلے گا ظاہری رونق بلے گا شاید تو علی کھات پر میں دکھ علی کھات پر یکو انسانیت علی کھات پر یکو ایمان علی کھات پر یکو کردار علی کھات پر یکو تقوانا پرہزگاری علی چی کا کھلت علی واجبات پابندو سے حرامی شدن لغلنی ہم علی راضبت علی خوشحالت دو ان علی لروح دو ان علی لبیت المنت دو ان علی شاقی واقعی طولیا محب والقلوب والشیعہ والدین کا عصول محفل کو یعنی احد پیمان دیتے محفلین گتارتوں کے غلطیوں توبہ جیسے وقالتوں گل بار گل کتنا آتو یا حتی بیامت در بیتی احد دیتی محفلین عزیزانو پیغمبر حدیث یہ دول برمسد پیغمبر کسلون اگر سوچی کسی دوسرے یہ کھنا آرکو اصلاح دیت توبہ جسنا دیت مسو کے ابتدائی بالی سوچ دیتنا تا آخر تک تمام گناہ قبائی گاما مسا ابو جب ختم دیت نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری آخر تک چلمن کو مرض موت چلمن کو مارکہ کو بے من کو گرمری و اگر حافظ مسودم مثال طور کے مثال پر عزیزان اللہ راحت بشد اگر آخر تک چلمن کو سوزے اشتباہ غلطی تمخب لطخب دوبرا حوالے کا غلط وغیرہ دون سے اگر باز میوم نہ دے تمام پہ حرکات سکرت گامی کا حساب کتاب تمام
फजल पैगंबर तो कसम पर इंशाअल्लाह मौला अमीरुल मोमिनीन क्या कहते हदीस को अल्लाह अकबर जवानी यकीन दिल मदन गाने गुनाह गुनाह को जोज़ता गुनाह का खत्म हो गई यकीन तो क्या हाय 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 मौला अल्लाह अकबर वो हदीस हवाले का बाबा रहमतुल्लाह अलैह की अजीम शख्सियत कुर्सी इसी का सल्लल्लाहु عليه وسلم دكي ثوابي زو النبيس لبكي عملنا درانا كم في حديث جدا الله أكبر لبكي عمل ما سهريب كتاب التحقيقات جزء لبكي حكمت بلكي هجام علي سكو السيسة لبرابر يبدل على حديث متحفظ عظيم محفل بينا كما أصلا وجاء قبول إن شاء الله وصلاة البركات إن شاء الله تمام قامي قناح كن عفو إن شاء الله قامي داشق وطرنا بدي تمام قام مسعى سلامنا قاموا كان زندقي تنجل توفيق يا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته